बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से, और आपसे इल्तमास है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और फ़ैसला कीजिएगा पूरी दयानतदारी से, पूरी ईमानदारी से, बग़ैर किसी तासुब के और बग़ैर किसी नेगेटिव थॉट के। मैं किसी को कुछ साबित नहीं करना चाहता, लेकिन मैं पूरी ईमानदारी से, अच्छी इंटेंशन से, पॉजिटिविटी से एक पहलू के ऊपर अपनी समझ बूझ के मुताबिक, अपनी नाक़स समझ बूझ के मुताबिक बात कर रहा हूँ। अगर आपको मुनासिब लगे तो ज़रूर उसे अपनी सनद दीजिएगा एक्सेप्टेंस की, और अगर आपको नामुनासिब लगे तो मेरी रहनुमाई कीजिएगा। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब मेरी नाक़स राय में, मेरी नाक़स समझ में 2-3 मामलात को, वैसे तो सारे ही मामलात को, वो अपनी ज़ाती तशहीर और अपनी वो जो उनकी नफ्सियाती प्रॉब्लम है, अपनी ज़ात की तशहीर, शोहरत का शौक़ वगैरह वगैरह, मैं इस पर नहीं पढ़ूँगा कि उनको और क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, उसकी तस्कीन के लिए जो फार्मूले उन्होंने सीखे हैं और वो उनके हिट भी जा रहे हैं, उन पे बात करना ज़रूरी समझता हूँ। डायरेक्ट ही उनसे मुखातिब हूँ। आपसे गुजारिश है कि पूरी गुफ्तगू सुनिएगा और अपनी इल्म दानिश की रोशनी में पूरी ईमानदारी से फ़ैसला कीजिएगा कि जो मैंने कहा वो किस हद तक दुरुस्त है, और अगर गलत हो तो प्लीज़ ज़रूर मेरी रहनुमाई कीजिएगा। नाज़रीन, अपनी हर वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जानबूझकर कुछ मामलात को बड़ी शद्दोमद के साथ बयान करते हैं। कुछ इख्तलाफी मामलात को अवाम उसे पसंद करती है, वो उसे बार बार दोहराते हैं। वो ही एक दुखती रग है हमारी अवाम की। वो अवाम की नब्ज़ को समझते हैं और वहीं से उन्हें पकड़ लेते हैं। लोग उनको सुनते भी हैं, देखते भी हैं, बहुत से उनको फॉलो भी करते हैं, सारे नहीं, बहुत से। और वो ये है, वो इख्तलाफी मसाइल ये हैं कि एक तो 2 जुमले चिश्ती रसूलुल्लाह और अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह। मेरा ये दावा है कि दोनों हजरात बड़े पक्के और सच्चे मुसलमान थे। उनकी समझ बूझ में कहीं अगर उनसे कोई गलती हुई है, वो उनका और अल्लाह ताला का मामला है। जनाब हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहब और जनाब अशरफ अली थानवी साहब पर हों। वो बहुत बड़े आला पाए के आलिम थे, इल्म रखते थे, सिद्क़े दिल से दीन की तबलीग और दीन की अच्छाई के लिए अच्छे मुसलमान होने के नाते अपनी समझ बूझ और इल्म की रोशनी में तबलीग करते थे। ये मेरा ईमान है। और उनका मकसद, कतई मकसद अल्लाह ताला के दीन की आबियारी करना था। वो अल्लाह ताला की ज़ात की तौहीद के पूरी तरह कायल थे। जितना मैंने उनको पढ़ा, मैं पूरी ऑनेस्टी से आपको बयान कर रहा हूँ। और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी और आखिरी नबी होने के भी पूरी तरह इसको तस्लीम करते थे। कहीं कहने, सुनने, एक्सप्लेन करने में उनसे अगर कोई ख़ता, कोई गलती हुई है तो ये मामला मेरी नज़र में उनका और अल्लाह ताला का है। जो उनको ठीक समझते हैं वो भी गलत नहीं है, जो उनको गलत समझते हैं वो भी गलत नहीं है। लेकिन जो गलत समझते हैं वो उसको इस तरह से बयान करें कि इस 2 मामला से खुदा न खास्ता वो दायरा इस्लाम से खारिज हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। इस तरह तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब खुद इतने ज़्यादा कुफ्रिया कलमात बोल चुके हैं कि वो तो यकीनन फिर मुसलमान होने के दावेदार भी नहीं हो सकते और कहला भी नहीं सकते। लेकिन चूँकि पूरी उम्मत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करती है, इश्क करती है, तो इस तरीके से, इस नाम से पूरी उम्मत को, लोगों को, उनसे मोहब्बत करने वालों को
اپنے ساتھ ملا لیا جاتا ہے ختم نبوت کے نام پہ۔ بارہا وہ یہ کہتے ہیں کہ ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالا، ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالا، انجینئر صاحب فرماتے ہیں۔ ویسے تو کافی دوسرے لوگ بھی کہتے ہیں، لیکن انجینئر صاحب جس طرح منفی انداز میں اس کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں وہ طریقہ غلط ہے۔ اب دیکھیے انہوں نے جتنی اچھی باتیں کی، مطلب طے شدہ امر ہے، آپ ان کی پوری تحریریں پڑھ لیں، کہیں آپ کو ان کی طرف سے ان کی یہ سوچ نہیں ایک جملے میں بھی ملے گی کہ کہیں وہ سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی توحید کے قائل نہیں ہیں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آخری نبی ہونے کے قائل نہیں۔ بالکل ایسا نہیں۔ دو جملے ہیں جو انجینئر صاحب ریفرنس اور کانٹیکسٹ کے بغیر بیان کرتے ہیں اور بار بار اس کو اچھالتے ہیں۔ دیکھیے گا ذرا ہر ویڈیو میں کہاں ان کی جگہ بنتی ہے، وہ ریفرنس بنتا ہے نہیں بنتا، انجینئر صاحب اس کو پورے زور و شور سے اچھالتے ہیں۔ اچھا، وہ اچھالتے اس لیے ہیں کہ آپ کی توجہ حاصل کی جائے، اور آپ کی توجہ انہیں مل رہی ہے۔ تو ایک تو یہ دو اختلافی مسائل۔ دوسرا، امت کا ایک بہت بڑا حصہ، ایک مکتبہ فکر اہل تشیع، ان کے چونکہ وہ سب ویسے تو پوری امت ہی آل نبی سے محبت کرتی ہے اور اہل بیت سے محبت کرتی ہے اور ان کی عظمت کی قائل ہے، جو نہیں ہوتا وہ مسلمان ہی نہیں کہلا سکتا۔ تاریخ اسلام میں جہاں اس انسانوں سے، ہمارے بزرگوں سے، انسانوں سے غلطیاں ہوئی ہیں کیونکہ وہ انسان تھے، تو ان سے اگر کوئی غلطیاں سرزد ہوئی ہیں تو اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں کہ وہ دائرہ اسلام سے کوئی بھی ان میں سے خارج ہے۔ جو حق پہ ہے اس کو حق پہ کہیں، جو باطل پہ کھڑا ہے اس کو باطل پہ کہیے۔ لیکن اس معاملے میں وہ محبت اہل بیت اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ کہیں یا حضرت علی علیہ السلام کہیں، وہ اس میٹر کو بھی اچھالتے ہیں۔ بغض علی رکھنے والے، یہ جملہ میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ تاریخ میں کبھی ایسا اگر کچھ ہوا ہے تو اس کی جو وجہ تھی وہ اس وقت کے حالات تھے، جس میں ایک دوسرے کی مخالفت میں انہوں نے کچھ نہ کچھ کہا ہوگا، لیکن اس کا قطعی مطلب نہیں کہ آپ ان کو دائرہ اسلام سے خارج سمجھیں۔ رہی بات محبت اہل بیت اور اہل بیت کی اہمیت اور امپورٹنس، تو میں سمجھتا ہوں پوری امت مسلمہ اس بات پہ یہ ان کا ایک اپروچ ہے، یہ سوچ ہے، یہ اجماع ہے کہ حضرت علی، امام علی، حضرت امام حسین اور آل نبی کے ساتھ ان کے مقابل جو بھی کھڑا تھا، ہم اس صف پہ نہیں ہیں، ہو ہی نہیں سکتے۔ اس کے پاس کتنی بھی دلیلیں ہوں گی، اس کی کتنی بھی دلیلیں بنا لی جائیں، میں اس معاملے میں مولانا اسحاق صاحب مرحوم ان کی رائے سے متفق ہوں کہ ہم ان کو گالیاں نہیں دیتے، ہم ان کو برا بلا نہیں کہتے، لیکن دل میں ضرور سمجھتے ہیں کہ ان سے غلطی ہوئی اور وہ غلطی نہیں، وہ بہت بڑی غلطی تھی۔ تو ان کی جماعت میں ہم تو نہیں ہیں، اور کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا ان کی جماعت میں، جس کے لیے صرف یہ انجینئر جیسے لوگ اس بات کو اچھالتے ہیں، ورنہ سچ یہ نہیں ہے۔ اسی طرح یہ بات بھی طے شدہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا ایک مکتبہ فکر سے انفلوئنس ہیں۔ ویسے تو وہ خود کہتے ہیں کہ میں سب سے ہی انفلوئنس رہا ہوں کسی نہ کسی دور میں۔ اب کی دفعہ انہوں نے جو اپنا گھڑا ہوا ہے فارمولہ، یہ اس پہ کب وہ رجوع کرتے ہیں اور اس سے پھر جاتے ہیں، یہ ابھی وقت بتائے گا۔